अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान। आप देख रहे हैं सियासत राउंड अप। पाकिस्तान की सियासत में कोई ना कोई तूफान तो उठता ही रहता है और हालिया चंद वर्षों में हमने देखा कि कोई भी दिन ऐसा नहीं गुजरा जो रिलैक्स हो। इल्जामात की भी बात होती रही, लेकिन अब कुछ दरमियानी राह निकालने की बात हो रही है। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ बैरिस्टर गौहर की बात करें तो वो कुछ पॉजिटिव बातें करते हुए दिखाई दिए हैं और तहरीक-ए-तहफ़्फ़ुज़-ए-आईनी पाकिस्तान वो एक कौमी कॉन्फ्रेंस बुलाने जा रही है। वो कॉन्फ्रेंस कब होगी उसकी डिटेल्स शेयर करेंगे। हुकूमत वो भी लचक का मुजाहरा करी और पहले भी मुज़ाकरात की पेशकश की गई थी, क्या दोबारा भी मुज़ाकरात की पेशकश की गई है? इसके अलावा जो चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, उन्होंने एक सियासी जमात को सियासी दज्जाल करार दिया है। वो कौन है उसकी डिटेल्स भी शामिल करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल हाफिज सईद आसिम मुनीर की, जिन्होंने कहा है कि दहशतगर्दी पाकिस्तान का नहीं बल्कि भारत का वतीरा है और हम दुश्मन को छुप के नहीं बल्कि ललकार कर मारते हैं। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ने इस्लामाबाद में एक कौमी उलमाए मशाइख कॉन्फ्रेंस थी, उसमें यह खिताब किया है और उन्होंने कहा है कि रियासत तैयबा और रियासत पाकिस्तान का जो आपस में एक बड़ा गहरा ताल्लुक है और उन्होंने कहा कि भाई ये हमारे लिए बड़ी एजाज़ की बात है कि तमाम मुस्लिम ममालिक में से मुहाफिज़ीन हरमैन का जो शर्फ है वो पाकिस्तान को अता हुआ। और उन्होंने साथ ये भी कहा कि सऊदी अरब के साथ जो पाकिस्तान का दिफाई मुआहिदा है वो तारीखी है। तो ये चंद कुछ चीज़ें थी जो आपके सामने हमने रखी हैं। अब कुछ सियासी खबरें आपके साथ शेयर करते हैं और जिस तरह से पहले मैंने इंट्रो में बताया कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की मैं बात कर रही थी, बैरिस्टर गौहर की बात कर रही थी, तो उन्हीं से आगाज़ करते हैं। और बैरिस्टर गौहर उन्होंने ये कहा है कि अगर आप चाहते हैं, यानी हुकूमत को उन्होंने मुखातिब किया है कि अगर आप चाहते हैं कि खान साहब जो है ना वो अवाम से ना मिलें या अवाम खान साहब से दूर हो तो ऐसा मुमकिन नहीं है। उन्होंने कुछ बड़ी जारहाना सी गुफ्तगू भी की है, लेकिन साथ उन्होंने कुछ मुस्बत बातें भी की हैं, वो आपके साथ शेयर करते हैं। और उन्होंने एक दावा किया है और दावा ये किया है कि उन्होंने कहा है कि भाई 70% जो लोग हैं ना वो इस वक्त खान साहब के साथ हैं और पाकिस्तान की जो अवाम है उसको तैश ना दिलाएं और हमने कुछ भी ऐसा नहीं किया जो आइन और कानून के खिलाफ है और इमरान खान की जो मुलाकातें हैं वो अदालत के अहकामात के मुताबिक होनी चाहिए। उन्होंने ये कहा कि भाई अगर आप कहते हैं कि मुलाकातें इसलिए नहीं होती क्योंकि ट्वीट्स की वजह से, तो फिर आप बुशरा बीबी से मुलाकातें क्यों नहीं होने देते उनके खानदान की? उनका तो कोई भी ऐसा सिलसिला नहीं है ट्वीट्स के हवाले से, तो फिर आप बुशरा बीबी की मुलाकातें क्यों नहीं होने देते? उन्होंने कहा कि भाई हमने धरने नहीं दिए बल्कि हमने पार्लियामेंट में हम गए ताकि हमारी जो है ना वहाँ पे आवाज़ को सुना जाए और जोर और ज़बरदस्ती और जिद से भाई कुछ भी हासिल नहीं होगा। एक बात बहुत इंपॉर्टेंट उन्होंने की जिसके बारे में बहुत ज़्यादा बात भी हो रही है और वो ये है, उन्होंने कहा है कि अगर -1 हुआ तो उसके बाद एक भी बाकी नहीं रहेगा और हालात आगे ऐसे शायद पैदा हो जाएं कि वो कंट्रोल में ना आ सकें। तो थोड़ी सी उन्होंने जो है ना अपनी गुफ्तगू में धमकी आमेज लहजा भी उनका था और उन्होंने ये कहा है कि भाई हालात जो है ना वो शायद कंट्रोल से बाहर हो जाएं, लेकिन साथ उन्होंने एक जो मुस्बत चीज़ यही किया कि भाई कोई दरमियानी रास्ता होना चाहिए। इनका जवाब पत्थर से वो कहते हैं कि भाई देने की रविश का खात्मा होना चाहिए। सियासतदान है और सियासत की तरह जो है ना सियासत में बहुत सारी चीज़ें होती रहती हैं, तो लचक का मुजाहरा जो है ना वो करना चाहिए। तो देखते हैं कि चीज़ें आगे किस तरफ जाती हैं। अब कुछ बात करते हैं पीटीआई के जो रहनुमा असद कैसर हैं उनके हवाले से। उन्होंने भी गुफ्तगू की है और उन्होंने कहा है कि इमरान खान के जो केसेस हैं वो मेरिट पर सुने जाने चाहिए और इस पर जो हुकूमत का अमल दखल है और असर रसूख है उसको ख़त्म किया जाना चाहिए और इमरान खान के अपने ख़ानदान और जो सियासी अफराद हैं उनसे 2 दिन की मुलाकातों को बहाल किया जाना चाहिए। यानी वही मुतालबा जो बैरिस्टर गौहर ने कहा और फिर वही असद जो कैसर है उन्होंने भी दोहराया कि मुलाकात जो है वो रूल्स के मुताबिक होनी चाहिए और रूल्स में है कि मुलाकात होनी चाहिए। कॉन्फ्रेंस की मैं बात कर रही थी, 20 और 21 दिसंबर को एक कौमी कॉन्फ्रेंस होने जा रही है तहरीक-ए-तहफ़्फ़ुज़-ए-आईनी पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से और जो असद कैसर हैं उन्होंने इसकी डिटेल्स बताते हुए कहा कि भाई हम तमाम जो सियासी जमातें हैं, जो बार एसोसिएशंस हैं, सिविल सोसाइटी है, मीडिया है, तमाम स्टेक होल्डर्स, उनको कौमी कॉन्फ्रेंस में बुलाएंगे और उनको जो है ना एक कौमी एजेंडा भी पेश किया जाएगा। इसके अलावा उन्होंने ये कहा कि भाई कोई भी इस गलतफहमी में ना रहे कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाया जाएगा। उन्होंने कहा कि भाई अगर गवर्नर राज लगेगा तो फिर हम देख लेंगे। इसके अलावा उन्होंने एक और बात भी कही कि इमरान खान को अगर कहीं और मुंतकिल किया जाएगा तो ये महज एक गलत फहमी है और उन्होंने कहा कि भाई पुरअमन जो एहतजाज है वो उनका हक है। कौमी जो कॉन्फ्रेंस होने जा रही है उस हवाले से खबर ये है
کہ جو تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی انہوں نے رابطہ کریں گے، اس کے علاوہ اور جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں ان کے ساتھ بھی رابطہ ہوگا، اور یہی ذرائع کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان جو مسلم لیگ نون ہے ان کو جو ہے نا اس میں دعوت نہیں دی جائے گی۔ اب بات کرتے ہیں کہ حکومت نے مذاکرات کی پیشکش کی ہے یا نہیں۔ جو انٹرویو میں بات کر رہی تھی تو جو اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق ہیں انہوں نے ایک بار پھر اپوزیشن کو مذاکرات کا راستہ اپنانے کی جو تجویز ہے وہ دے دی ہے۔ ایاز صادق انہوں نے کہا کہ بھائی اپوزیشن آئے بیٹھے تو میں ان کے سامنے حکومت کو بھی بٹھا دوں گا، اور انہوں نے کہا کہ بھائی میں نے اور جو وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف ہیں وہ تو پہلے بھی جو ہے مذاکرات کا کہہ چکے ہیں اور مذاکرات کے لیے دروازے کھلے ہیں، آئیں بیٹھیں مل کر بات کرتے ہیں۔ لیکن ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اپوزیشن مسلسل مایوس کر رہی ہے۔ کچھ جس طرح سے انٹرو میں نے بات کی تھی بلاول بھٹو زرداری کی کہ انہوں نے بھی ایک جو گفتگو کی ہے وہ آپ کے سامنے ہم رکھتے ہیں، اور شروع میں تو انہوں نے کہا کہ بھائی خوشی ہوگی کہ اگر مریم نواز شریف جو اب وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں وہ اگر سندھ سے الیکشن لڑیں یا کوئی بھی نون لیگی جو ہے نا وہ سندھ سے الیکشن لڑے تو انہوں نے کہا کہ بھائی ہمیں بہت زیادہ خوشی ہوگی۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ بھارت سے ہم نے جنگ جیتی ہے اور بھارت ہمیشہ سازش کرتا ہے، دہشت گردی کی کوشش کرتا ہے پاکستان سے، اور افغانستان سے آبویسلی خطرات ہیں پاکستان کو، اور انہوں نے کہا کہ بھائی ملک میں اس وقت ایسی سیاسی قوتیں ہیں جو دن رات افواج کی قیادت کے خلاف سازش کر رہی ہیں، سوشل میڈیا پر بھی اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ بہت زیادہ دکھائی دیتی ہیں۔ ملک اس وقت مشکل سے گزر رہا ہے، اس لیے ایسی جو حرکتیں ہیں نا وہ نہیں کرنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ایسی سیاسی جماعتیں جو سیاسی دائرہ کار ہے اس میں رہ کر کام کریں اپنا، اور ان کا یہ کہنا تھا جو میں نے کہا کہ سیاسی دجال کی انہوں نے بات کی تھی تو انہوں نے کہا کہ بھائی ایک سیاسی جماعت ہے جو سیاسی دجال کا کام کر رہی ہے، عوام اور فوج کے درمیان دراڑ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو اس لیے ان کو چاہیے کہ بھائی وہ اپنا کردار ٹھیک کریں، اور پاکستان تحریک انصاف کو انہوں نے کہا کہ بھائی وہ خود ایسے حالات پیدا کر رہے ہیں جس کے اوپر ان کے اوپر پابندی لگائی جا سکے گی، تو ان کو اپنے جو ایکشنز ہیں اس کو ٹھیک کرنا چاہیے، اور اگر انہوں نے اپنے ایکشنز کو ٹھیک نہ کیا تو obviously تبھی ان کے اوپر پابندی لگے گی۔ اور انہوں نے کہا کہ بھائی عمران خان کو یہ جا کر ضرور سمجھائیں کہ وہ سیاست کریں، کیونکہ سیاستدان کا کام سیاست کرنا ہی ہوتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں، بہت ساری باتیں ہو رہی تھی کہ عمران خان کو کہیں اور شاید منتقل کر دیا جائے، اور پاکستان تحریک انصاف اس کے اوپر بھی بہت زیادہ ری ایکشن دیتی ہے کہ بھائی اگر ان کو کہیں اور منتقل کیا تو پھر ہم دیکھ لیں گے۔ اس حوالے سے خبر شیئر کرتے ہیں کہ ایسا لگ رہا ہے کہ حکومت نے عمران خان کو اڈیالہ جیل سے منتقل کرنے پر غور شروع کر دیا ہے۔ جو وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر ہیں اختیار ولی، انہوں نے ایک بیان دیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ جو قیدی ہے اڈیالہ جیل کا اس کو اڈیالہ سے منتقل کر دیا جائے، اور حکومت بھی سنجیدگی سے اس پر غور کر رہی ہے۔ انہوں نے الزام بھی عائد کیا کہ جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہیں ان کا منشیات کے وہ اسمگلر سے ان کا گٹھ جوڑ ہے، اور وزیر اعلیٰ کی جو پرفارمنس ہے انہوں نے کہا کہ وہ زیرو نہیں ہے بلکہ مائنس میں ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے جو رشتہ دار ہیں منشیات کے کاروبار میں ملوث ہیں، اور یہ یعنی وزیر اعلیٰ ان کی سرپرستی کرتے ہیں۔ اس حوالے سے کوئی ری ایکشن تو سامنے نہیں آیا، اور جو بھی چیزیں ہوں گی تو وہ بھی ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ اور آخر میں بات کرتے ہیں کہ جس طرح سے میں نے بتایا کہ مذاکرات کی بھی باتیں ہو رہی ہیں، لیکن دوسری طرف دیکھا گیا ہے کہ پنجاب اسمبلی نے ایک قرارداد منظور کی ہے جس میں پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان پر پابندی لگانے کا جو ہے نا کہا گیا ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے اس قرارداد میں کہ یہ لوگ ملک دشمنی پر اتر آئے ہیں جس کا کسی کو بھی حق نہیں، اور ایسی سیاست کا حق جو ہے نا وہ کسی کو بھی نہیں ہونا چاہیے۔ یہ تھا آج کا ہمارا سیاست راؤنڈ اپ۔ انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔